یونٹی صرافہ اینڈ ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے عید الرسیہ گارڈن میں عید ملن کا پروگرام منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر مہمان خصوصی کی حیثیت سے ضلع کلکٹر ڈاکٹر وپن اٹنکر، میونسپل کمشنر ڈاکٹر سنیل لاہا نے، اتوارا پولیس اسٹیشن کے پولیس انسپکٹر بھگوان راؤ دھباڑگے، سماجی کارکن ڈاکٹر برکت اللہ سر وغیرہ موجود تھے۔ صرافہ ایسوسی ایشن کے صدر دیپک کمار بودھنی کی صدارت میں منعقدہ اس عید ملن پروگرام کے دوران کورونا وبا کے دوران بہترین سماجی خدمات انجام دینے والے منتخب سماجی کارکنوں کو تہنیت پیش کی گئی، جن میں مشہور کارکن محمد رفیق عرف مشی بھائی، معذورین کو انصاف دلانے میں اہم رول ادا کرنے والے راہل ساڑوے کو ضلع کلکٹر کے ہاتھوں گلپوشی کی گئی اور انہیں تہنیت پیش کی گئی۔ اس پروگرام کے استقبالیہ کمیٹی میں نول کمار باٹلیوال، سدھاکر راؤ ٹاک، پانڈورنگ موٹاوار، شیرو سنگھ چوہان، سریش سونی، سبھاش سوہانے۔ میزبان کی حیثیت سے صرافہ ایسوسی ایشن کے صدر اظہر خان اور سماجی کارکن محمد ذکی الدین صدیقی نے ذمہ داری ادا کی۔ اس موقع پر ڈاکٹر برکت اللہ سر نے عید الفطر کی اہمیت اور اس کے پیغام کے بارے میں مراٹھی زبان میں تقریر کرتے ہوئے اہم معلومات دی۔ پروگرام کے اختتام پر تمام شرکاء کی خدمت میں شیر خورما پیش کیا گیا۔ جی الحمدللہ آج عید میلاد پروگرام کا نظم رکھا گیا تھا، جس میں مہمان خصوصی کلکٹر صاحب اور مہانگر پالیکا کے کمشنر صاحب کو بلایا گیا تھا۔ آج الحمدللہ دونوں بھی یہاں موجود رہے اور ناندیڑ صرافہ ایسوسیشن کے بھی ہمارے ہم وطنی بھائی بھی یہاں سب موجود تھے اور ہمارے یونٹی صرافہ ایسوسیشن کی طرف سے یہ پروگرام رکھا گیا تھا۔ آج سبھی عید میلاد پروگرام کے لیے حاضر رہے اور الحمدللہ یہاں پر ایک سدبھاونا یا محبت کا جو پیغام ہم دینا چاہ رہے تھے، آج الحمدللہ ہم اس پیغام دینے میں ہم پوری طرح سے کامیاب رہے۔ اور میں سب کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جتنے بھی ناندیڑ صرافہ ایسوسیشن کے بیپاری اور یونٹی صرافہ ایسوسیشن کی طرف سے نظم کرنے والے جتنے بھی ہمارے دوست احباب بھائی ہیں اور جو اس پروگرام میں کامیاب کرنے میں جو حصہ لیے تھے، ان کے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ कार्यक्रम का उद्देश्य लेना यानी सब समाजों को इकट्ठा करना और शांति का प्रस्ताव रखना और सबके भलाई में सबकी भलाई है, ये उद्देश्य से जीना चाहिए। आज यूनिटी सराफा एसोसिएशन की तरफ से ईद मिलन कार्यक्रम रखा गया था और पूरे सराफा जितने भी एसोसिएशन है यहाँ पर उन सबको दावत दी गई थी और सभी लोगों ने इसमें हिस्सा लिया। ख़ास तौर पर हमने कलेक्टर साहब को बुलाया था, कलेक्टर साहब ने भी इस कार्यक्रम में आकर इसकी शोभा बढ़ाई। हकीकत में ईद तो बहुत दिन हो चुके हैं होकर, हम असली चाहते हैं कि जब होगी ईद, जब लोग जो है हर समाज के आदमी एक दूसरे से मोहब्बत करेंगे और एक दूसरे के साथ संवाद करेंगे तो शायद इस भारत की सूरत हाल बदलेगी और यहाँ पर जो है अमन और शांति कायम होगी। हम चाहते हैं कि ऐसे दौर में जहाँ नफ़रत बढ़ाई जा रही है, उसके लिए एक छोटी सी कोशिश है कि हमने कोशिश की कि ईद मिलन कार्यक्रम के ज़रिए सारे समाजों को जोड़ने के लिए, और ये कोशिश आगे भी चलती रहेगी। धन्यवाद। शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन बीदर कर्नाटक के बाद अब मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में भी अपने फैज़ को आम करने की कोशिश में लगा हुआ है। शाहीन एकेडमी नांदेड़ ने भी अखलाकी कदरों का लिहाज रखते हुए मियारी तालीम का एक बेहतरीन निज़ाम कायम किया है। हाल ही में शाहीन एकेडमी नांदेड़ का नया कैंपस वागी रोड हस्सापुर में मुंतकिल किया गया है। निहायत खुशगवार माहौल में आला तालीम याफ्ता और बासलाहियत असातिज़ा अंजाम दे रहे हैं दर्स व तदरीस के फ़राइज़। मेडिकल कोर्सेज में दाखिला पाने की ख्वाहिश रखने वाले तुलबा के लिए चलाई जा रही है नीट और JEE क्लासेस। तलबा व तालिबात के लिए अलहदा क्लासेस। सभी तालिबात के लिए पर्दे का है खुसूसी इंतजाम। गैर मकामी तुलबा के लिए हॉस्टल की भी है बेहतरीन सहूलत। हॉस्टल में क़याम व तआम का भी किया गया है नज़्म। मकामी तुलबा के लिए ट्रांसपोर्टेशन का भी किया गया है नज़्म। AICU की मदद से तुलबा के लिए मुश्किल लगने वाले सवालात को भी किया जाता है हल। इंशाअल्लाह इस साल से 8वीं, 9वीं और 10वीं की क्लासेस भी शुरू की जा रही हैं, जिसमें फाउंडेशन के साथ साथ NTSE और ओलंपियाड की भी तैयारी कराई जाएगी। वाजिबी फीस पर दाखिलों का सिलसिला जारी है। महदूद निशस्तें, जल्द राब्ता करें। शाहीन एकेडमी, वागी रोड, हस्सापुर, नांदेड़।